बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जब हम सुबह आ रहे थे अडयाला की तरफ तो कल तो हमारी उन्होंने मुलाकात नहीं होने दी। हम 6 घंटे बाहर खड़े रहे। अदालत लगी हुई थी और अदालत के लिए फैमिली, मीडिया और लॉयर्स को इजाज़त होती है अदालत अटेंड करने के लिए, लेकिन कल तो उन्होंने हमें नहीं इजाज़त दी। आज जब हम आए थे तो 2 किलोमीटर पहले एक ट्रक खड़ा था, सब ट्रैफिक दोनों तरफ से गुजर रही थी और हमारी फैमिली की गाड़ी को उन्होंने साइड पे खड़ा कर दिया और हमें गुजरने नहीं दे रहे थे। तो फिर जज साहब जा रहे थे अपनी प्रोटोकॉल के साथ। फिर हमने जब उन्होंने ट्रक साइड पे किया तो हमने अपनी गाड़ी जज की प्रोटोकॉल के साथ लगाकर आज हम यहाँ पहुँचे हैं, नहीं तो आज हमें इन्होंने 2 किलोमीटर पीछे रोक दिया था। सबसे पहले मेरे ख्याल में काफ़ी क्या साराइयाँ हो रही थी सोशल मीडिया पे इमरान खान की सेहत के बारे में कि उनको जहर दिया जा रहा है और कोई कह रहा था उनको कोई ऐसी दवाई दी जा रही है, उनकी कोई मेंटल हालत ख़राब हो गई है। तो उसके लिए मैं बात करके आज हमने उनको ये बताया तो वो उस पर तो बिल्कुल मुस्कराए थे कि ये क्या बातें कर रहे हो। हमने उनको कहा आप अपने अल्फाज में बताएं। उन्होंने कहा मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है, मैं वर्जिश भी कर रहा था, लेकिन इन्होंने मुझे बंद कर दिया था। कोई मतलब मैं 40-50 घंटे के लिए उन्होंने बंद कर दिया था और मुझे बंद सिर्फ इतने घंटों के लिए किया था, लेकिन अखबार और पीटीवी की भी एक्सेस बंद कर दी थी। तो अभी तक उनको कोई भी इंफॉर्मेशन 23 तारीख से अब तक कोई इंफॉर्मेशन बाहर से नहीं मिली, सिवाय उसके कि या जब ये सहाफ़ी गए हैं कल और आज, या अगर जो कल लॉयर्स गए। तो ये मैंने कहा पहले क्लैरिफाई कर दूँ। फिर हमने खान साहब के को जो काफ़ी चीज़ें हुई हैं, जो सानिया हुआ है जिसको हम इस्लामाबाद मैसेकर कहते हैं, उसके बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन दी, उनको काफ़ी डिटेल्स बताई। और ये काफ़ी कुछ आपको पता है सबको कि सोशल मीडिया पे भी चल रहा है और कई बच्चे जो यहाँ पे भी खड़े हैं ये उधर मौजूद थे, तो उसके बारे में बताया। तो खान साहब, इमरान खान काफ़ी शौक में थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा शौक में थे। वो तो बारी बारी पूछते थे क्या बात कर रहे हो। तो उनको ये भी बताया कि जो इससे 12 का ये फिगर आ रहा है, क्योंकि लोग लापता हैं या जेलों में, इसके ऊपर भी वाज़ेह नहीं हुआ है। हमें बताया जा रहा है 5-5 हज़ार लोगों की फिगर का लोग लवाहिकीन अपने रिश्तेदारों को जेलों में ढूंढते फिर रहे हैं। उनको ये नहीं पता कि किस जेल में है। तो क्योंकि वो इस वक्त दुआ कर रहे हैं कि हमारे रिश्तेदार जेलों में हों, हमें भी राब्ता कर रहे हैं, इसलिए हमारे पास ये काफ़ी इंफॉर्मेशन है। जो डेड बॉडीज़ हैं वो लापता हैं। अगर उन्होंने हमें कहा कि सारों को कहो जाके कि जेल अस्पतालों में जाएं, जो जख्मी हैं उनका पता कराएं, और जो शहीद हो गए उनका पता कराएं। तो हमने कहा कि लोग अगर जाते हैं अस्पताल में तो उनको उठा लिया जाता है, और अगर उनको धमकियां दी जा रही हैं, रिश्तेदारों को धमकियां दी जा रही हैं, और अगर कोई FIR फाइल करने की कोशिश करता है उसको धमकी दी जा रही है। उन्होंने कहा सबसे पहले FIR आप लॉयर्स को बताया, क्योंकि लॉयर थे वहाँ पे, लेकिन हम क्योंकि वहाँ खड़े थे तो उन्होंने कहा सबसे पहले FIR जाकर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के ऊपर करो, क्योंकि उन्होंने जो ये कत्लो गारत हुआ है बेगुनाह, अनार्म्ड, और जो अपना जो कहते हैं आईनी हक इस्तेमाल कर रहे थे एहतजाज का, आपने उनके ऊपर FIR दर्ज कर दी है। एक उन्होंने ये कहा। दूसरा उन्होंने कहा कि ये जो जुल्म हुआ है और ये जो उन्होंने लोगों को वहाँ बुलाकर एक किस्म का एम्बुश किया है, और आपने दिन से स्नाइपर राइफल से किया है और रात पे तो आपने आके पूरी एक ब्रिगेड लाकर उससे हमला करवाया है बिल्कुल अंधेरे के अंदर। उन्होंने कहा ये लाल मस्जिद का जो वाक़या था ये उससे भी बड़ा सानिया आपने कर दिया है। और इन्होंने कहा कि जो 71 में हुआ था जब याह्या खान के वक्त में, एक वो सानिया था किया,
آپ کا خیال ہے کہ اس کے بعد آپ بندے کو ختم کر دیں, اس کے بعد چین آ جائے گا؟ آج تک بلوچستان میں اس چیز کو بھولا نہیں گیا اور یہ یاد رکھتے ہیں. اور یہ اس قسم کا جب آپ اٹیک کرتے ہیں, اس سے غصہ کم نہیں ہوتا, اس میں رنجشیں ختم نہیں ہوتی, اس میں بڑھتی ہیں. اور اس وقت انہوں نے کہا غصہ بہت زیادہ بڑھے گا. 9 مئی کے بعد لوگ شوق میں تھے اور خوف میں تھے, لیکن جب 8 فروری کو لوگوں نے ووٹ ڈال دیا, اس کے بعد لوگوں کو اپنی ووٹ سے پتہ چلا کہ جمہوریت میں ہمارا حق ہے, اس ملک میں ہمارا حق ہے. جب انہوں نے اپنا حق لے لیا اور آپ نے چھین لیا, اس کے بعد لوگوں کا اب غصہ ہے. پہلے ان کو حق چھیننے پہ غصہ ہے, اب ان کے اوپر جو ظلم کیا جا رہا ہے اس کا غصہ ہے, اور یہ غصہ بڑھے گا. آپ یہ سمجھ لیں کہ ظلم کرنے سے آپ بھول جائیں کہ لوگ گھروں میں بیٹھ جائیں گے اور آرام سے یہ ظلم سہ لیں گے. وہ اپنے حق کبھی نہیں بھولیں گے. عمران خان نے پاکستانیوں کو کہا ہے, یاد رکھنا کہ ظلم, ہم نے کہا تھا کہ ظلم ہوگا, مشکل آئے گی, قربانیاں دینی پڑیں گی, لیکن یہ نہیں مطلب کہ ہمیں دکھ نہیں ہے اس کا. اللہ تعالیٰ شہیدوں کو اونچے درجے دے, کیونکہ ان کی قربانیاں کبھی بھولی نہیں جائیں گی. لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ 24 کروڑ لوگ اپنا حق بھول جائیں لینا. ابھی بھی آپ نے اٹھنا ہے. انہوں نے کہا ایک لاسٹ کارڈ ہے جو میرے پاس ہے, جو آپ کو کسی کو نہ بتاؤں گا نہ پتہ چلے گا, لیکن وہ میرے پاس ہے, لیکن ابھی استعمال نہیں ہوگا. لیکن اس وقت جیسے کہ جو سسٹم کہتا ہے, ہم اپنی عدالتوں میں جائیں گے, ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے, ہم اس ظلم کے خلاف کہ آپ نے سنائپر رائفل سے لوگوں کو, اپنے لوگوں کو, انعام لوگوں کو جن کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا ان کو مارا ہے. سپریم کورٹ میں جائیں گے, ہم انٹرنیشنل اداروں کے پاس رپورٹ ہیومن رائٹس ابیوز کی, اس قسم کی چیز دنیا میں نہیں دیکھی گئی. یہ دنیا میں نہیں دیکھی گئی, آپ چھپا نہیں سکیں گے, یہ سب کچھ باہر آئے گا. اور انشاءاللہ ہم اس کو پرسیو کریں گے, اور اپنے لوگوں کو وہ ہدایت آپ کہتے ہیں ہم کروں گا کہ اس کو بالکل لوکل لیول پہ بھی, سپریم کورٹ میں بھی اور انٹرنیشنل بھی, آپ اس کو پورا بھرپور طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کریں. یہ ان کا پیغام تھا, یہ میں نے آج آپ کو دے دیا. میڈم ظاہر ہے لوگ شہید ہوئے, اس پر سارے لوگ مذمت کرتے ہیں اس واقعے کی, لیکن اس کے بعد جو پارٹی کے اندر ڈسکشنز ہو رہی ہیں, آپ کی طرف سے بھی ایک دو ڈبیٹس ہوئی کہ کنٹینر سے آواز بھی بند ہوگی, لائٹنگ بھی بند ہوگی. اسی طرح آپ کی دوسری بہن نے ایک ڈبیٹ کی کہ بشرا بی بی کے متعلق, مشال یوسف کے متعلق, یہ ساری جو باتیں ہیں اس پر خان صاحب نے کیا کہا, اس کی انویسٹیگیشن ہوگی کہ کیا ہوا؟ میں آپ کو بتاتی ہوں. کنٹینر کے اوپر ہاں, یہ خان صاحب کو بتانے سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ ہم وہاں موجود تھے, اور یہاں پہ ہمارے کافی جرنلسٹ بھی موجود تھے. اس وقت جب سنائپر رائفل سے لوگوں کی وہاں لاشیں ہمیں نظر آ رہی تھیں کہ وہاں لاشیں گری ہوئی ہیں, لوگ مر رہے ہیں, آپ بلڈنگوں کے اوپر سے لوگوں پہ فائر کریں, ماتھوں کے اوپر گولیاں لگی ہوئی تھیں اور لوگ ہمیں آ کے شیل دے رہے تھے خالی. تو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ کنٹینر کی وہ جنریٹر خراب ہے, اس کو کنٹینر پہ کال دیں لوگوں کو کہ آپ پیچھے چلے جائیں. ہم نے اس لیے کہا تھا تاکہ لوگوں کی جو ان پہ ظلم ہو رہا تھا ان کی جانیں بچائی جا سکیں. اور یہ وہ ہوتا ہے کہ جب یہ زمینی حقائق ہوتے ہیں وہ فرق ہوتے ہیں, آپ پلان کچھ کرتے ہیں. یہ تو نہیں کسی نے سوچا تھا یہاں کے گولیاں چلیں گی. جب گولیاں چل رہی تھی اس وقت ایک صحیح طریقہ یہ تھا کہ آپ ڈرا کریں, اور کنٹینر وہ جگہ ہوتی ہے جہاں سے ساری انسٹرکشن جاتی ہیں, جہاں پہ لیڈرز آ کے کھڑے ہوتے ہیں. تو کنٹینر پہ کوئی تھا نہیں, تو اس سے ہم کہہ رہے تھے کہ اس کی ساؤنڈ اور لائٹ بند ہو گئی, اندھیرا تھا, تو کوئی لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے اس وقت نہیں تھا تاکہ ہم ان کو سیفٹی کی طرف لے جاتے. یہ میں نے بات کی. بس بھائی یہ بتائیے گا اس سارے احتجاج میں کیا بشرا بی بی کے کردار سے مطمئن ہے, اور جو متنازع معاملہ ہے کہ سنجانی میں احتجاج ہونا چاہیے تھا عمران خان نے کہا, لیکن بھی چپ چلے گئے. دیکھیں یہاں پہ بہت کنفیوژن تھی. آپ مجھے یہ بتائیں, یہ جو لوگ ہیں جو یہ لوگوں کو آخری وقت بھیجتے ہیں, یہ کیا سسٹم ہے؟ آپ پہلے بات کر لیں. کنفیوژن تو وہ کر رہے ہیں جو یہ تماشا لگایا ہوا ہے جنہوں نے, یہ جو نقوی ہو گیا یا یہ شہباز شریف ہو گئے. آپ
जब काफिला चल पड़ता है फिर आप आगे से लोगों को भेजना शुरू कर देते हैं। ये क्या सिस्टम है? ये खुद ही तमाशा बनाते हैं, खुद ही ये इन्होंने सारा ड्रामा लगाया हुआ है और खुद ही ये सारा जो सोशल मीडिया पे लीक करते हैं ये खुद ही करते हैं। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ना। लोगों का जज्बा बहुत मजबूत है। आपको मैं आपको अपना किस्सा बता देती हूँ। मैं लोगों को कह रही थी आगे ना जाओ, वहाँ पे गोलियां चल रही हैं, आप अपनी जानें क्यों देते हो? वो लड़के कहते हैं हम यहीं बैठेंगे, हम यहाँ से हिलेंगे नहीं जब तक हम इमरान खान को नहीं लेकर जाएंगे। मैं नहीं रोक सकी थी उन्हें कि यहाँ से हट जाओ। तो अब इस जज्बे को वो क्या करेंगे जब लोग कह रहे हैं हम जाने भी दे देंगे इमरान खान के लिए? तो अब ये क्या अब आगे तो इनको सोचना है। लेकिन इस सूरत हाल में क़यादत बहुत ज़रूरी होती है कि जब इतना एग्रेसिव क्राउड आपके साथ हो, तो क्या बुशरा बीबी इनको लीड करने की सलाहियत रखती थी? देखिए उन्होंने बिल्कुल कंटेनर पे थी और उन्होंने लीड किया है, उन्होंने बिल्कुल लीड किया है और उन्होंने सबको साथ लेकर गई हैं। लेकिन बाकी क़यादत को भी डेफिनेटली कंटेनर पे मौजूद होना चाहिए था जैसे इमरान खान का सिस्टम है। तो इसके ऊपर से आगे चलें। जो कुछ देखिए सबके ये ऊपर जो चीज़ गुजर गई है, पहले आप ये बताएं कि जब गोलियां चल रही थी आप बताएं कि कंटेनर के ऊपर खड़ा करके उनको नहीं मारना था? इनको सबको इन्होंने मारना नहीं था ताकि कंटेनर पे सबको खड़ा करके मरवाना था? तो इसलिए आप पहले ये सवाल पूछें सिर्फ क़यादत से नहीं, गोली क्यों चली? आखिरी सवाल नहीं है, ये सवाल इन लोगों को बड़ी दूर तक लेकर जाएगा और इसकी माफी नहीं होनी चाहिए जिन्होंने गोली चलवाई। बहुत शुक्रिया।